अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। जिस तरह मेरी कोशिश होती है कि मुसद्दक़ा सबूतों के साथ जो है वो बात की जाए, तो आज मैं बात करना चाहूँगा कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से कि सीडीए जो है वो जहाँ एक तरफ आम शहरियों के को जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और उस हवाले से उनको नोटिस भेजे जाते हैं, लेकिन ताकतवरों के सामने जो है वो सीडीए क्यों बेबस है, इसकी एक बड़ी अहम मिसाल जो है वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। इस्लामाबाद में शहर इक़्तिदार में H9 में प्लाट नंबर 5 है जो इकरा यूनिवर्सिटी जहाँ पर है, और उसमें तकरीबन हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स इस वक्त तालीम हासिल कर रहे हैं। इस यूनिवर्सिटी के प्लाट का मामला बड़ा दिलचस्प है कि ये प्लाट जो है ये बुनियादी तौर पर जर्मन हॉस्पिटल के लिए जो है वो वाज़े तौर पर लिखा हुआ है कि जनाब वो अलाट किया गया था, और जो अलाटीज़ हैं उनको ये कहा गया था कि आपने यहाँ हॉस्पिटल बनाना है, और उस अस्पताल की जगह पे जो है वो यूनिवर्सिटी कायम कर दी गई, और ये कवानीन की खुला खिलाफ वर्जी है। मैं चाहूँगा कि आप वो लेटर जो है वो ज़रूर देखें जो सीडीए ने जो है वो ख़ुद भिजवाया कि जनाब ये प्लाट की जगह पर यूनिवर्सिटी कायम है, और ये क्यों कायम है। अब देखना ये है कि एक प्लाट जो है उस पर यूनिवर्सिटी किस तरह कायम हुई, ये लेटर भी आपको नज़र आ रहा होगा। इसमें असल बात जो अहम है वो ये है कि अदारों के अंदर जो है वो आम शहरी जो हैं उनके ऊपर तो इतलाक होता है, कवानीन का भी उनको नोटिस भी भेजे जाते हैं, लेकिन जो बड़े अदारे हैं, जो ताकतवर लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई नहीं होती। इस हवाले से जब सीडीए से मौक़िफ़ हमने लिया तो सीडीए के जानब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि हम इस पर कई मरतबा जो है वो ख़त लिख चुके हैं, लेकिन उसमें बड़ी वजूहात थीं, जिसमें उस इकरा यूनिवर्सिटी के जो 60% शेयर होल्डर्स हैं उनके भाई और करीबी अजीज़ अहम पोस्टों पर शहर इक़्तिदार में जो हैं वो तैनात रहे, जिनकी वजह से, जिस दबाव की वजह से सीडीए जो है वो ऑपरेशन नहीं कर सकी। बात यहाँ तक ही ख़त्म नहीं होती, बल्कि उसके सामने जो सीडीए की जगह है, जो पार्किंग की जगह है, उस पर भी जो है वो मुबैना तौर पर कब्ज़ा किया गया, और उस जगह को खाली कराने के हवाले से भी जो है वो एक ख़त न सिर्फ लिखा गया बल्कि सीडीए की जानब से नोटिस भेजा गया, और उस नोटिस को भी रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया। ये सवाल पाकिस्तान के अदारों, चेयरमैन सीडीए के लिए और उन ताकतवर हलकों को रोकने के हवाले से जनाब वज़ीर आज़म, FIA, नैब और दीगर अदारों से भी जो है यह एक चुभता हुआ सवाल है कि किस तरह जो है वो कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है, हस्पताल की जगह किसी और पर्पज़ के लिए इस्तेमाल हो रही है, और इतना अरसा गुज़रने के बावजूद क्या जो उस पर टैक्स बनता है, क्या सीडीए की जानब से जो ख़ास तौर पर यह सारा कुछ होता रहा, इतनी बड़ी बिल्डिंग बनी, तो सीडीए ने कैसे इजाज़त दे दी जहां एक आम शहरी को एक खोखा जो है उसको भी उठा कर ले जाते हैं। इन्फोर्समेंट के लिए भी सवालिया निशान है, और सीडीए के दीगर महकमों के हवाले से जो झैली अदारे हैं उनके लिए भी सवालिया निशान है कि H9 में प्लाट नंबर 5 जो है वो किस तरह जो है वो अलाट हुआ। सीडीए कवानीन के मुताबिक वो हस्पताल का प्लाट था जो यूनिवर्सिटीज़ के लिए जो है वो इस्तेमाल हो रहा है। ये मुसद्दक़ा सबूत जो हैं वो भी मैं साथ आपको दिखा रहा हूँ, और इस हवाले से जो है वो नैब ने एक नोटिस भेजा है, उस नोटिस की कापी भी आप देख सकते हैं, ताकि वहाँ की जो इंतज़ामिया है वो अपना सारा गुस्सा जो है वो मुझ पर ना निकाले। ये इसलिए बताना बड़ा ज़रूरी था, जबकि जब हमने इकरा की इंतज़ामिया से पूछा कि आप इस हवाले से बताएं, तो 60% के शेयर होल्डर्स इब्राहिम खान का कहना था कि देखें जी, हमने तो ये डिस्पेंसरी थोड़ी छोटी सी साथ बनाई है, ये कोई खिलाफ वर्जी नहीं है। मैंने कहा ठीक है, इसको क्रॉस चेक करते हैं। तो ये सबूत जो हैं ये मुँह चढ़ा रहे हैं कि शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में ताकतवरों के ख़िलाफ़ सीडीए कार्रवाई नहीं करती और आम शहरियों के खोखे तक उठाकर ले जाती है। ये मैं सवाल रख रहा हूँ चेयरमैन और दीगर अदारों के सामने कि वो इस हवाले से एक गैर जानबदाराना तहकीकात कराएँ। और इस हवाले से एक दिलचस्प मौक़िफ़ जो सामने आया है वो आया है फैसल नईम का। जी हाँ, फैसल नईम जो हैं वो डायरेक्टर बिल्डिंग कंट्रोल हैं सीडीए के हवाले से। उनका ये कहना था कि जनाब इकरा यूनिवर्सिटी में जो कवानीन की खिलाफ वर्जी हुई है
اس حوالے سے عمل درآمد کرنے کو جو ہے نہ صرف میں تیار ہوں، میں اس کوشش میں ہوں کہ کسی بھی طرح جو ہے اس حوالے سے جو ایک بڑا آپریشن ہے وہ لانچ کیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ فیصل نعیم کس طرح اس بڑے آپریشن کو کامیاب کرتے ہیں، یا پھر ماضی کی طرح جو کئی سالوں سے سی ڈی اے کے اندر جو ہے وہ بیٹھا ہوا مبینہ طور پر جو مافیا ہے، وہ مافیا کس طرح بڑے لوگوں کو سپورٹ کرتا ہے، ان کی یہ سپورٹ جو ہے وہ جاری رہتی ہے۔ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن اس حوالے سے سی ڈی اے کو سخت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ شہر اقتدار اسلام آباد میں اور کون کون سی اہم جگہوں کے حوالے سے جو ہے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ وہاں جو قوانین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، جو نوٹسز بھیجے گئے ہیں، ان میں سے اور کون سے اہم علاقے ہیں اور خاص طور پر جو اہم جگہ ہیں ان کے پیچھے کون ہے، کون سے وہ طاقتور لوگ ہیں جو یہ سب کچھ نہیں کرنے دے رہے، اور سی ڈی اے کا پورا نظام ان کے سامنے جو ہے وہ سرنگوں ہے۔ اور اس حوالے سے جو یونیورسٹی کے اندر وہ لوگ جو سی ڈی اے کے لوگ ہیں، جن میں ایک نام افتخار حیدری کا ہے کہ اس کی جو وہاں پہ جو اس کے بچے پڑھ رہے ہیں ان سے جو ہے وہ فیس نہیں لی جا رہی، اور کون سا بیوروکریٹ ہے جن کے بچوں سے فیس نہیں لی جا رہی۔ اس حوالے سے یہ بھی پتہ کرنا اداروں کی ذمہ داری ہے، اور وہ جو اقرا یونیورسٹی کے اندر جو پیسہ آیا ہے، جو رقم آئی ہے، اس کے منی ٹریل کے بارے میں بھی پتہ کریں کہ یہ رقم جو ہے وہ کہاں سے آئی۔ اور تنخواہوں کا بھی ایک حد ہوتی ہے، یعنی 34 لاکھ 40 لاکھ یا 55 لاکھ تک کی تنخواہیں کہیں نہیں دی جاتی، لیکن وہاں پہ دی جاتی ہیں۔ کچھ نہ کچھ تو غلط ہو رہا ہے، بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ بالکل غلط ہو رہا ہے کہ ایک یونیورسٹی کی ایسی جگہ جہاں آپ اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہے ہیں، اسٹوڈنٹس کو پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے آپ سچ بولنے کی بات کر رہے ہیں، آگے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں، وہ جگہ ہی سوالیہ نشان ہے۔ وہ ہسپتال کے پلاٹ کے اوپر آپ نے بنا لی، اور سی ڈی اے کی زمین پر آپ نے قبضہ کر کے گیٹ بھی لگا لیے۔ یہ سوال جناب چیئرمین سی ڈی اے کے لیے ہے، یہ سوال ڈائریکٹر انفورسمنٹ کے لیے ہے، یہ ممبر سی ڈی اے جتنے ہیں ان کے لیے بھی یہ سوال ہے، یہ ممبر ایڈمن سے لے کر تمام لوگوں کے سامنے یہ ایک چبھتا ہوا سوال ہے۔ میں چاہوں گا کہ سی ڈی اے کے جو ترجمان ہیں وہ اگر یہاں اس اسٹوڈیو میں میرے ساتھ آئیں تو میں ان سے بھی بات کرنا چاہوں گا، اور اگر کوئی اس حوالے سے کوئی نیا موقف، کوئی نئی چیز ہے انتظامیہ کے پاس، اقرا یونیورسٹی کی انتظامیہ کے پاس، تو ان کے لیے بھی یہ فورم جو ہے وہ ضرور نہ صرف حاضر ہے بلکہ وہ اپنی وضاحت جاری کریں۔ لیکن میرے تک جو مصدقہ ثبوت ہیں وہ منہ چڑھ کر یہ بول رہے ہیں کہ یہاں طاقتور کے لیے اور قانون ہے اور عام شہریوں کے لیے اور قانون ہے، اور یہی مزاج ہے کوفہ مزاج شہر اقتدار کا، جس کے بارے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کوفہ مزاج شہر اقتدار جو ہے یہاں ایک اپنا الگ سے قانون ہے۔ اس کو بولتے ہیں کہ ریاست کے اندر جو ہے وہ کس طرح طاقتور لوگ اپنی من مرضی جو ہے وہ کرتے ہیں۔ کیا یہاں ریاستی ادارے جو ہیں وہ خاموش ہو گئے ہیں؟ یہ میں سوال رکھ رہا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ اس سوال کا جواب جو ہے وہ چیئرمین سی ڈی اے اور دیگر جتنے بھی ادارے ہیں، وزیر اعظم ہیں، صدر ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، اور سیکٹری ایجوکیشن ہیں، وہ اس کا جواب ضرور طلب کریں۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے گا۔ آئندہ پروگرام میں مزید کچھ انکشافات کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔